पैसा हमेशा से सिर्फ कागज, सिक्के या आदात नहीं रहा। ये वो कहानी है जो हम खुद को सुनाते हैं, एक ऐसी कहानी जो हमारे खौफ, ख्वाहिशात, मुआशरे और माजी से बनती है। इस कहानी को समझने के लिए हमें वक्त में पीछे जाना पड़ेगा। कदीम जमानों में दौलत का पैमाना जमीन, अनाज और मवेशी थे। इंसान दिन भर मेहनत करता और खुशहाली का मतलब सिर्फ बका होता था। फिर सिन्नती इनकलाब आया, बैंक बने, मालियाती निजाम वजूद में आया और पैसा ठोस चीजों के बजाय एक नजरियाती गैर मुरई तसव्वुर बन गया। भरोसा, एहतिबार और तवक्कुआत। दुनिया तरक्की करती गई, लेकिन इंसान पैसे के मामले में पहले से ज्यादा उलझते गए। आज का दौर, हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां हर किसी की जिंदगी का बेहतरीन लम्हा सोशल मीडिया पर सामने आ जाता है। एक नौजवान किसी मशहूर शख्सियत को महंगी गाड़ी खरीदते देखता है। असल कामयाबी तो ये है, हमने दौलत को दिखावे के साथ जोड़ दिया है, शौर को तरक्की समझ लिया है और खर्च करने को कामयाबी। इसी गलत फहमी को दूर करने के लिए द साइकोलॉजी ऑफ मनी आज की अहम तरीन किताब बन चुकी है। ये सरमायाकारी नहीं सिखाती, ये इंसानी रवैया सिखाती है। ये ग्राफ नहीं दिखाती, ये सोचने का तरीका सिखाती है। ये पैसे को नहीं समझाती, ये हमें समझाती है। और हमारी कहानी यहीं से शुरू होती है। हम उन लोगों की तारीफ करते हैं जो अमीर नजर आते हैं। लग्जरी घर, चमकती हुई गाड़ियां, डिजाइनर कपड़े, ये सब देखना आसान है। लेकिन जो चीजें हम नहीं देखते वो उनके कर्ज, बैंक के बयानात या बेख्वाब रातें हैं। मगर असल दौलत जाहिरी अमीरी के बरअक्स खामोश होती है। ये सादा तर्ज जिंदगी, सरमायाकारी और तवील मदती सोच के पीछे छुपी होती है। ये पहली हकीकत है। अमीर होना नजर आता है, लेकिन दौलतमंद होना नजर नहीं आता। हमारे आबाओ अजदाद दौलत को जखीरे से नापते थे, गोदाम में पड़ा इनाज। हम दौलत को नमाइश से नापते हैं, घड़ियां, आलात और तस्वीरें। सफर के किसी मोड़ पर हम ये भूल गए कि दौलत वो है जो आप रखते हैं, ना कि वो जो आप दिखाते हैं। तारीख ऐसी कहानियों से भरी हुई है जहां कोई शख्स बहुत जल्द बुलंद होता है और उससे भी तेजी से गिरता है। कुरहा अंदाजी के जीतने वाले लाखपति बन जाते हैं और चंद सालों में सब कुछ खो बैठते हैं। क्यों? क्योंकि दौलत एक ज़हनियत है, वाकया नहीं। ये इस चीज की हिफाजत करने की जरूरत है जो आपने कमाई है, 3 खामोश दुश्मनों से: खौफ, जज्बाती अमल और महंगाई। पैसा सिर्फ इसलिए नहीं बढ़ता कि आपने उसे कमाया है। ये इसलिए बढ़ता है क्योंकि आप उसकी हिफाजत करते हैं। पैसा हिफाजत से बढ़ता है। पुरानी मुआशरतों में बादशाह जमीन के मालिक होते थे, लेकिन एक चीज जो वो खरीद नहीं सकते थे वो वक्त था। आज लोग पहले से ज्यादा पैसा कमाते हैं, फिर भी खुद को पहले से ज्यादा मुक़य्यद महसूस करते हैं। क्यों? क्योंकि ज्यादातर लोग पैसा इसलिए कमाते हैं कि जिंदगी गुजार सकें, ना कि सिर्फ अपने फराइज पूरे करने के लिए। मॉर्गन इस हकीकत को बयान करते हैं जो सबसे ज्यादा दिल पर लगती है। पैसे की सबसे असल कदर यह है कि आप अपने वक्त पर काबू पा सकें। आप अपने काम से मोहब्बत कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई और आपके शेड्यूल को कंट्रोल करे तो आपकी खुशी महज आर्जी होगी। आप अच्छी तनख्वाह कमा सकते हैं, सफर कर सकते हैं या ऐशो अशरत से खा सकते हैं, लेकिन अगर आप अपने वक्त के मालिक नहीं हैं तो आप अपनी जिंदगी के मालिक नहीं हैं। लोग इस हकीकत को जल्दी नहीं समझ पाते। वो पैसे के पीछे भागते हैं, लेकिन पैसा सिर्फ इस वक्त खुशी लाता है जब ये आजादी खरीदे। दबाव से आजादी,
خریداری کی آزادی نہیں۔ جدید معاشرہ ایک بیماری میں مبتلا ہے جسے زیادہ کہتے ہیں۔ زیادہ آمدنی، زیادہ مقام، زیادہ شناخت۔ لیکن کوئی نہیں پوچھتا میرے لیے کتنی کافی ہے۔ جب آپ اپنی ضروریات کا حساب لگاتے ہیں لیا، خواہشات نہیں، آنا نہیں، موازنہ نہیں، بلکہ حقیقی ضروریات پڑتا ہے، آپ کچھ حیران کن چیز محسوس کرتے ہیں۔ آپ کو شاندار زندگی گزارنے کے لیے اتنی کم چیزیں درکار ہیں جتنی آپ سوچتے ہیں۔ جیسے ہی آپ اپنی کافی کی تعریف کرتے ہیں، آپ سائے کا پیچھا کرنا بند کر دیتے ہیں اور اپنی سمت کا مالک بننا شروع کر دیتے ہیں۔ ہر عظیم کاروباری کہانی، چاہے وہ ایپل ہو یا ایمیزون، ایک خفیہ جزو رکھتی ہے جسے لوگ کھلے عام تسلیم نہیں کرتے۔ قسمت۔ صحیح خیال، صحیح وقت، صحیح جگہ۔ لیکن یہاں ایک موڑ ہے۔ اگرچہ آپ قسمت کو قابو میں نہیں کر سکتے، آپ اس سے ملنے کے امکانات بڑھا سکتے ہیں۔ ہر ای میل جو آپ بھیجتے ہیں، ہر موقع جو آپ تلاش کرتے ہیں، ہر ہنر جو آپ سیکھتے ہیں، یہ ایک اور دروازہ کھولتا ہے جہاں قسمت داخل ہو سکتی ہے۔ حتیٰ کہ 100 کوششوں میں ایک مثبت جواب آپ کی زندگی کے راستے کو بدل سکتا ہے۔ 22 کی دہائی میں دنیا آپ سے امیر ہونے کی توقع نہیں رکھتی، پھر بھی یہی وہ وقت ہوتا ہے جب لوگ سب سے زیادہ خرچ کرتے ہیں تاکہ امیر لگ سکیں۔ لیکن اصل طاقت اس میں ہے کہ آپ خاموشی سے اپنی وسعت سے کم خرچ کریں۔ کم دباؤ، زیادہ بچت۔ زیادہ اختیارات، زیادہ وقت۔ یہ خود کو محروم کرنے کے بارے میں نہیں ہے، یہ اس بات کے بارے میں ہے کہ ایک ایسا مستقبل ڈیزائن کریں جہاں آپ اپنے اخراجات کے قیدی نہ ہوں۔ کچھ سرمایہ کاری زیادہ منافع کا وعدہ کرتی ہیں، لیکن آپ کی ذہنی سکون کو قربان مانگتی ہیں۔ آپ کی نیند اڑ جاتی ہے، روزانہ قیمتیں چیک کرتے ہیں، مارکیٹ گرنے پر گھبرا جاتے ہیں۔ لیکن زندگی میں کوئی چیز آپ کی ذہنی استحکام کے نقصان کے قابل نہیں ہے۔ پیسہ زندگی کی مدد کے لیے ہونا چاہیے، اسے بگاڑنے کے لیے نہیں۔ یہ سمجھنا ہی صحیح مالیاتی آزادی کی پہلی سیڑھی ہے۔ زیادہ تر لوگ سمجھتے ہیں کہ بچت آمدنی میں سے اخراجات نکالنے کے برابر ہے، لیکن اصل بچت ضروریات میں سے آنا کو نکالنے کے برابر ہے۔ ضروریات سادہ ہیں، آنا مہنگی ہے۔ جتنا کم آپ اپنی آنا کو کھلائیں گے، اتنا ہی آپ کی دولت خاموشی میں بڑھتی جائے گی۔ اور بچت کے ساتھ ہر خواب قابل حصول بن جاتا ہے۔ گھر، تحفظ، آزادی۔ آخر میں پیسے کی کہانی حقیقت میں آپ کی کہانی ہے۔ آپ کے فیصلے، آپ کے جذبات، آپ کی عادات، آپ کی توقعات۔ پیسہ اسی طرح برتاؤ کرتا ہے جیسا آپ کرتے ہیں، اور جب آپ اس نفسیات کو سمجھ لیتے ہیں تو آپ صرف بہتر مالی فیصلے نہیں کرتے، آپ بہتر زندگی کے فیصلے بھی کرتے ہیں۔ آپ منظوری کے لیے جینا بند کر دیتے ہیں اور مقصد کے لیے جینا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ شور کا پیچھا کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور قدر پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ صرف امیر رہنا چھوڑ دیتے ہیں اور دولت مند بننا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ صرف آپ کے بینک اکاؤنٹ کے لیے سبق نہیں ہے، آپ کی زندگی کے لیے ایک سبق ہے۔